मगर असल को मत निकालो, असल में जो खराबियां हैं वो निकालो। जैसे एक खराबी है बहुत दिमाग में सबके घुस गई है, क्या नारे इमाम हुसैन के लगाना वो तो शिया का काम है। नहीं बाबा नहीं, ये सुन्नियों का भी काम है, सुन्नियों का भी हक है मौला मौला करना। मौला हुसैन, मौला हुसैन। ये हाथ गवाही देंगे कयामत में। हाथ पैरों से गुनाह किए होंगे ना, हाथ पैर भी बोलेंगे इसने ऐसा गुनाह किया था, ये पैर ने ऐसा गुनाह किया था। उठा उठा के हाथ जुबान से हुसैन हुसैन करोगे ना तो कयामत में ये भी कहेंगे, हाँ ए अल्लाह तेरे नबी के नवासे पर कह रहा था या हुसैन या हुसैन। करबला में जख्मों की हालत में ऐसा हाल है कि सुनाया नहीं जाता, उस वक्त भी आप मदद फरमा रहे हैं। अरे उसी हाल की एक बात करूं, गुलजार शोहदा में और रोज़तुल शोहदा में लिखा हुआ है, क्या हिस्सा दूसरे में, एक अब्दुल्ला यमनी करके था, सौदागरी का काम करता था मगर आका हुसैन को मानता था और जहाज में गया था। पुराने किस्म के जहाज उस वक्त चल रहे थे पर्दे वाले, और यही दिन था 10वां मुहर्रम, और जहाज के पर्दे टूट गए। आजकल जो इस्तेमाल होता है, जो जहाज बड़ा होता है मजबूत, ऐसे नहीं थे, पर्दे वाले थे। हवाओं से पर्दे टूट गए और जहाज डूबने लगा। तो कहते हैं मुसीबत में वही काम आता है जो मुसीबत वाला होता है, मौला मुश्किल कुशा वाला होता है। वो आपके मुरीद थे। आप कहोगे पीरी मुरीदी, वहां भी भाई मुरीद का माना बहुत होता है, एक ही होता है थोड़ी पीरी मुरीदी। और आजकल तो बस मुरीद बन जाओ, पीर साहब से ऐसी नोट का मशीन छापने लगाए, पीर साहब को बोले सब नोट का मशीन दे दो अमीर हो जाओ। ये मुरीदी नहीं है, ये मुरीदी फिर दुनियादारी की मुरीदी है। हाँ, मेरे नबी ने भी मुरीद मांगा, मेरे नबी ने दुआ मांगी, मौला 2 उम्र से 1 दे दे, मेरी मुराद है। तो मुरीद उम्र हो गए। मुरीद का माना एक ही थोड़ी है। तो आका हुसैन का चाहने वाला था, मुरीद था। देखा इसने का जहाज डूब रहा है, अब क्या होगा? तो उसने आवाज लगाई, अदरिकनी या हुसैन, अगिशनी या हुसैन, मेरी फरियाद सुनो आका हुसैन। ये कलेजा हिल जाएगा भाई तुम्हारा, मेरा, मेरे बेटों, मेरे उम्र वाले बच्चे, मेरे दोस्त बिरादर, इसको खास सुनना, रात की तन्हाई में सुनना। अगर दिल में हुसैन की याद होगी, पंजतन के आशिक होंगे तो आंख से जरूर आंसू आएगा। यहां ऐसा मंजर बन रहा है, हो रहा है, आखिरी इमामी अली असगर बाकी है। खैमों से आवाज आई, भैया अली असगर को जरा लेके जाओ। इससे क्या मालूम हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे भी हैं, इससे कहो कि इस बच्चे को अगर 2 घूंट पानी पिला देंगे तो वो तलवार लेकर नहीं आ जाएगा, इसकी प्यास बुझ जाएगी और नबी के घराने वाले दुआएं देंगे। आपने कहा ज़ैनब तू कहती है तो ला, मगर मुझे उम्मीद नहीं है कि ये लोग माने। कहा नहीं भैया जरा जाके तो देखो। आपने कहा ठीक है। आए करबला में नन्हे अली असगर 6 महीने के, यूं दिखा के कहा, यूं, ऐ लोगो तुम भी आल औलाद वाले हो, देखो हमारा तो कोई लड़ाई का मामला ही नहीं था, हम तो खुशी खुशी जा रहे थे, ये हो गया और अल्लाह को करना था। मगर इतने जुल्म किए हैं तुमने, हमारे खानदान को शहीद कर दिया है तुमने, मैं सब माफ कर दूंगा, मैं सब माफ कर दूंगा अगर अली असगर को 2 घूंट पानी पिला दोगे। और कितनी मोहब्बत और कितनी आजीजी से समझाते हैं। इसलिए मकसद यही था कि नाना के उम्मती दोज़ख में न जाए।
پھر کہا اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ اس کے بہانے میں فرات تک پہنچوں گا تو ایسا کیجئے کہ اسے آپ لے جائیے اور اپنے ہاتھوں سے چند قطرے ڈال دیں۔ مگر اللہ کو کچھ منظور تھا، اور عشق کی زبان نہیں ہوتی۔ جب علی اکبر شہید ہوئے نا تو علی اصغر نے بھی جو ہے اپنے دل سے عشق سے اللہ سے کہا ہوگا کہ مولا بھائی بھی قربان ہو گئے تو میں کیوں باقی رہوں، میری ننھی سی قربانی بھی قبول کر لے۔ اور یہ پیاس کا بہانہ بن گیا، اور ہرملا کر کے کوئی کافر تیر چلایا، حلق میں پار ہو گیا۔ یہ منظر یہاں کربلا میں ہوا، اور یہی منظر 10ویں محرم عبداللہ یمنی جو یمن کے رہنے والے سوداگر تھے، اور دریا میں طوفان آ گیا تو یہاں اس نے یاد کیا، کیا یاد کیا؟ اغشنی یا حسین ادرکنی یا حسین، میری مدد فرمائے۔ اور یہاں یہ منظر ہو رہا ہے، گلے پر تیر آ گیا، آنکھیں بند کر دی، علی اصغر بھی شہید ہو گئے۔ واپس آ رہے تھے لے کر دوسری بار پھر وہ عبداللہ کا آواز آیا، اغشنی یا حسین۔ ہائے ہائے، یہ ہیں حسین یار۔ ارے حسین کے بیٹوں کا یہ کمال ہے، میرے غوث کو دیکھو، میرے خواجہ کو دیکھو، 12 سال کی کشتی پل میں باہر آ گئی۔ اس لیے تو میرا رونا ہے نا یار کہ باپ کے نعرے لگاتے ہو تو دادا کیوں نہیں لگاتے؟ غوث و خواجہ کے دادا اور بابا ہے یہ، انہی کی نسب سے تو آپ کا نسب چلا ہے، انہی کو، اس لیے تو ہم حسنی حسینی کہتے ہیں۔ جب دوسری مرتبہ کہا ادرکنی یا حسین اغشنی یا حسین، تو آپ نے گھوڑا خیموں سے گھمایا اور سیدھا یمن کی طرف، لوگوں نے دیکھا کچھ دیر کے لیے کہ امام حسین اوجل ہو گئے، کسی کو نظر نہیں آ رہے، اور یہاں عبداللہ کا جہاز ڈوب رہا ہے اور نظر ان کی حسین پر ہے، مدینے والے پر ہے، نواسے رسول پر ہے۔ بولو نا یا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آخری بات ختم کر رہا ہوں۔ دیکھا اچانک، کیا دیکھا؟ بھائی وہی تو دیکھتے ہیں نا، عشق والے ہوتے ہیں جو عاشق ہوتے ہیں، اور یہ عاشق وہی سمجھ میں آتا ہے، عاشق بھی سب دیکھتا ہے۔ دیکھا، کیا دیکھا؟ کہ سمندر کی طرف ایک، ابھی سبحان اللہ میں چاہوں گا تمہاری، سمندر کی طرف ایک گھوڑے سوار آ رہا ہے، اور کمال کی بات ہے گھوڑے کی جین پڑی ہوئی ہے، ہاتھ میں ننھا سا بیٹا ہے، اور گھوڑا تیز رفتار سے میری طرف آ رہا ہے، اور دریا میں ایسا چل رہا ہے جیسے زمین پر چل رہا۔ قریب آیا، کوئی پوچھا نہیں، یا تو غوث کو پوچھنا پڑا تھا نا وہ بڑھیا سے، بارات گم ہو گئی، پھر ککریاں ڈالی تھی، یہ تو دادا تھے نا، دادا بھی تو کمال کے ہیں نا، پوچھا نہیں۔ علی اصغر کتاب میں لکھا ہوا ہے، یہ لفظ میں پڑھ رہا ہوں، علی اصغر دونوں ہاتھ سے ایسے گلے پر، ایسے کندھے پر لگے ہوئے تھے، اور آپ نے بھی گردن جھکا دی تھی۔ عبداللہ یمنی کی زبانی اب سنو۔ عبداللہ یمنی کہتے ہیں میں نے دیکھا سفید لباس میں جا بجا خون کے قطرے جاری ہے، یہ میرا اور تمہارا۔ ایک ٹرائی کرو، ورنہ تم ٹرائی کرو، میں تو کرتا رہتا ہوں، دیوانہ جو ہوں میں، تمہیں بھی بننا ہے تو کرو۔ ایک ٹانسلی لگاؤ، سو لگا، کتنا درد ہوگا، ایک کٹ جاتا ہے کتنا درد ہوگا، اے یار کیسے بولو یار، بولا نہیں جاتا، زخموں سے چور ہے یار۔ میرے بیٹے کو خوب بخار آئی ہے، میری بیوی کو یہ ہو گیا ہے، بچے کو یہ ہو گیا ہے، الٹیاں ہو رہی ہے، خدا نخواست کوئی ایسی بیماری لگے، خون بہت جا رہا ہے، کتنا رونا آتا ہے۔ ارے سوچو یار، یہی پنجتن ہے، اور اسی کے صدقے ہمیں جنت ملے گی۔
चारों तरफ से आप अब्दुल्ला यामनी फरमाते हैं मैंने घोड़े सवार को देखा, कंधे पे एक बच्चा है जो लेटा हुआ है और मैं देख रहा हूँ घोड़े सवार करीब आ रहा है और जख्मों से चूर जा बजा खून की कतरे जा रहे हैं, मगर वो हस्ती आने वाली थी, उसने कुछ बोला नहीं, बिल्कुल जहाज के करीब आए, हाथ दोनों ऐसे ही थे, खाली बाजुओं से, ये बाजू से खाली जहाज को ऐसे ठोकर मारी, ऐसे इशारा किया, ऐसा इशारा किया तो जहाज तिर गया, जहाज ठीक हो गया, जहाज सीधा हो गया। और जब आप मुड़े तो क्या देखा, हवा ने भी एक अपना काम किया। हम सलाम में पढ़ते ने हवा जरा मदीने की खुशबू दे जा, वो मैं इशारा कर रहा हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं, तुम्हें समझाने के लिए। जैसे आप मुड़े तो हवा ने भी काम किया। आका हुसैन यहाँ ये भी सोच रहे थे कि मेरा नाम जाहिर न हो, मेरा मुरीद अब्दुल्ला परेशान न हो। नकाब चेहरे पर था, दो हाथ ऐसे थे, घोड़े पर सवार थे। जैसे मोड़े ना जहाज को, ऐसा इशारा किया बाजू से। गुलजार शोहदा, रोशतुल शोहदा किताब में है, हिस्सा नंबर 2 में, ऐसे बाजू से इशारा किया, जहाज सीधा और ठीक हो गया। और जब मुड़े ना तो हवा ने भी अपना काम किया। क्या किया? हुसैन का पर्दा हट गया, हुसैन का पर्दा हट गया। जैसे देखा वो आका को, फिर आशिक की तो क्या बात है यार, आशिक के सामने महबूब आ जाए तो क्या बात है यार। वो यूसुफ आ गए तो उनके सामने लींबू कट गए, उंगलियां कट गए, आशिकों की क्या बात है यार। देखा अब्दुल्ला ने, देखा फौरन परेशान, आका हुसैन। आपने कहा अब्दुल्ला वहीं ठहरो। कहा हुजूर ये क्या बात है? आपने कहानी खुद ने कुछ सुनाई मुख्तसर, अब्दुल्ला बचपन का वादा पूरा करके आ रहा। बोले हुजूर मगर ये, बोले अब्दुल्ला ये मेरी जान छोटी सी नन्ही सी दाद, इसको असगर कहते हैं। मगर हुजूर ये, बोले हाँ अब्दुल्ला, अल्लाह ने ऐसा वक्त तैयार किया रखा कि तूने 2 मरतबा कह दिया अदरिकनी या हुसैन, अगिशनी या हुसैन, तो मैंने सोचा कहीं देर ना हो जाए। ये तो आवाज ऐसा सुनते हैं यार तुम्हारा और मेरा, कहीं देर ना हो जाए, इसलिए अली असगर को लेकर आया हूं, खैमे में भी नहीं गया और तेरी मदद पर पहुंचा हूं। सारा किस्सा सुनाने के बाद इमाम हुसैन फिर लोगों के सामने जाहिर हुए, फिर अली असगर को दिया। अब्दुल्लाह ने फिर जो है मदीने पहुंचकर सारा किस्सा सुनाया। एक दूसरे में बातें होने लगी, शायद हो सकता है हुसैन शहीद हो गए। फिर उम्मे सलमा वगैरह सारी बातें आती है। कहना यह है कि आज भी वो सुनते हैं, आवाज दो उसे सुनाई दिया जाता है। और इश्क हो अगर अच्छा और सच्चा तो सिर्फ सुनाई नहीं दिया जाता, दिखाई भी दिया जाता है कि मेरे चाहने वाले की क्या हालत है। वो अल्लाह वालों को जो है कभी ऐसी रसाई मिलती है, जैसे कोई शायर ने कहा है, बात खत्म कर रहा हूं, कभी कभी तो वो ऐसी रसाई देता है, कभी कभी तो वो ऐसी रसाई देता है, लगता है सब सुनाई देता है, मगर वहां तो हर वक्त सुनाई देता है। तो अल्लाह से दुआ है, अल्लाह तुम्हें मुझे हिदायत नसीब फरमाए और आशिक हुसैन, आशिक पंजतन, आशिक साहबा, आशिक रसूल बनाए और 5 वक्त नमाज बच्चों को पढ़ाए, खूब दरूद और सलाम पढ़ने वाला बनाए। दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना नूरिल अनवार। आगे बोलूं? 4 साल का। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी खुशी की बात है, मौलाना मुस्तकीम हमारे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं नहीं, ये नहीं बोले, मगर बाहर का कोई आने वाला आदमी जो वो भी चंदे के लिए आया था, उसने तारीफ़ की कि मौलाना अच्छा पढ़ाते हैं।
ابھی آپ نے میرے کو خبر دی کہ 4 سال کا بچہ قرآن پڑھ کر تیار ہو گیا، تو شریعت بھی سکھائی جائے گی، طریقت بھی سکھائی جائے گی، عشق بھی سکھایا جائے گا، ادب بھی سکھایا جائے گا۔ تو خاص کر کے آپ اپنے بچوں کو، بچیوں کو بھی بھیجیں۔ بچیوں کے لیے بھی میں انشاءاللہ سوچ رہا ہوں کہ خاص اس کے لیے بھی ایک جو ہے الگ سے وقت نکال کر، وہ خواتینوں کو خواتین ہی پڑھائے گی انشاءاللہ تعالی، اور باقی تو بڑے چھوٹے کے لیے مولانا مستقیم بھی ہے، پھر ہمارا ایک اعزاز ہے حبیبی، وہ بھی انشاءاللہ دین کی خدمت کریں گے، اور اللہ سب کو ہدایت نصیب فرمائے، جزائے خیر دے۔ درود۔ جنت کی شجکاریاں، ختم قرآن پر جنت کے درخت کا تحفہ، جنت میں درخت لگانے کا وکیل مقرر، قیامت میں فائدہ دینے والا درخت، جنت کے باغات کے پھل کھانے کا وظیفہ، پھولدار پودے اور مہندی، جبل احد، کوہ طور، کوہ لبنان اور جبل جودی کیا ہے، جبل خصیب اور جنت کی وادی کیا ہے، زیارت خداوندی میں خوشبو کی بارش، خدا کی زیارت میں خوشبو کی بارش کیسی کیا ہے، جنتی جو تمنا کریں گے اس کی بارش ہوگی، پانی، دودھ، شراب، پاک شراب دنیا کی نہیں، اور شہد کی نہریں کیسی ہوگی۔